बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम झूठों का पोल खोलते हैं और झूठों को उनके घर तक छोड़कर आते हैं। तो आजकल जो हमने बेड़ा उठाया हुआ है, एक है बुढ़ी सस्ती रक्कासा जो बड़े तबले बजाती है और माशरे के अंदर ना सिर्फ फहाशी फैलाने पे काम कर रही है बल्कि वो झूठा प्रोपेगेंडा करती है और हम उसके हर झूठे प्रोपेगेंडे का जो है तोड़ करते हैं। जैसा कि आपको याद होगा कि जिब्रान नासिर साहब के हवाले से कि एक केस था मगवी कमसिन बच्ची कशमाला का। तो उस केस पे जो है जज साहब ने बच्ची को जब उसके दबाव में एक बयान बच्ची ने दिया था कि मैंने अपनी मर्ज़ी से शादी की है, तो उसके मुबैना शौहर के साथ जाने की इजाज़त दी थी। तब इस गंदी रक्कासा ने, जो घटिया औरत है, इसने जो है बड़े तबले बजाए थे और मुजरा डाला था पूरा कि जिब्रान नासिर के हवाले से, और बड़ी रोने डालने की अदाकारियाँ कर रही थी। तो आपको हमने पूरी अपडेट दी थी कि परवरदिगार आलम का एहसान है कि एक बच्ची और महफूज हो गई। उस बच्ची का भी मेडिकल हुआ और बच्ची कमसिन करार पाई और अब वो बच्ची उसी शेल्टर होम में है जहाँ पे मगवी कमसिन बच्ची बिनते काज़मी है। तो झूठी घटिया सस्ती अदाकारा का ये मुंह एक दफ़ा यहाँ काला हुआ। आज हम आपको एक और ख़बर सुनाते हैं कि बात करेंगे सबसे पहले हम जिब्रान नासिर के हवाले से कि ये सस्ती अदाकारा जो है उनकी बड़ी तस्दीक करती है, उनके वो किस तरह से जिब्रान नासिर के ख़िलाफ़ बकवास करती है और खाम फजूल का जो है उनसे जलती है और उनका मजाक उड़ाती है। तो और ख़ास कर मजहबी मुनाफरत फैलाती है ये औरत। तो हम आपको आज एक बहुत ज़बरदस्त ख़बर सुनाने जा रहे हैं कि जिब्रान नासिर साहब को पाकिस्तान के एक बहुत बड़े मदरसे के जो मुंतज़मीन हैं, जो अहले सुन्नत में बहुत मुकाम रखते हैं, और उस मदरसे से जो है अहले सुन्नत के अकाबरीन से जो है बड़े बड़े मामलात में बाकायदा फ़तवे लिए जाते हैं। वो इतना अथेंटिक इदारा है और वो इदारा मंसूब था मरहूम मुफ्ती नईम साहब से। तो जुर्रत अखबार में जो है 54 के करीब उनके ख़िलाफ़ ख़बरें लगी और जो है उनको लैंड ग्रेबर, मरने के बाद उनको लैंड ग्रेबर जो है वो साबित किए जाने की कोशिश की, उनको भत्ताखोर कहा गया और पता नहीं क्या क्या उन पे इल्ज़ामात लगाए गए उनके मरने के बाद। तो ये जो है केस जिब्रान नासिर साहब को इस मदरसे के जो मुंतज़मीन हैं उन्होंने जिब्रान नासिर को दिया है। और आज जिब्रान नासिर ने इतने दबंग दलाइल दिए हैं और उन्होंने जज साहब जिनका नाम जस्टिस अदनान चौधरी है उनकी अदालत में बताया कि वाहिद एक ये अखबार है जुर्रत जिसके अंदर 54 के करीब जो है आर्टिकल लिखे गए हैं और बेशुमार जो है ख़बरें लगाई गई हैं इनके मदरसे के ख़िलाफ़। और हम आपको बताएंगे, हमारा जर्नलिस्टों का ग्रुप होता है कि जिसमें अगर कोई एक जर्नलिस्ट ख़बर चलाता है तो उसके बाद वो फ़ौरन अपने दोस्तों को अपने सिंडिकेट में दे देता है और इस तरह पूरा मीडिया जो है फिर वो मिलके एक ही ख़बर चलाता है। तो जिब्रान नासिर ने बताया कि ये वाहिद इदारा है जुर्रत अखबार जो मुस्तकिल जो है इन पे इल्ज़ाम तराशियाँ लगाते रहे, भत्ते का इल्ज़ाम और न जाने ज़मीनों पे कब्ज़ा करने के इल्ज़ाम और क्या क्या इल्ज़ामात लगाते रहे, जबकि किसी और चैनल ने या किसी अखबार ने इनको फॉलो नहीं किया। तो इनको जो है वो रोका जाए, ये कानून के ख़िलाफ़ करें। जिस पे जस्टिस अदनान चौधरी साहब ने कहा कि ये इस तरह की जो झूठी ख़बरें चलाते हैं तो कोई इदारा है ऐसा जो इनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई कर सके या इनको रोके। जिब्रान नासिर ने मोअज़्ज़ज़ अदालत को बताया कि प्रिंट मीडिया पैमरा और पीटीए के इख्तियार में नहीं आता, अलबत्ता सहाफ़ियों की अपनी तंजीमें होती हैं, मगर उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। जिब्रान नासिर के दलाइल सुनने के बाद जज साहब ने फ़ैसला महफूज कर लिया। अब नाज़रीन, यहाँ सवाल ये उठता है कि अगर जिब्रान नासिर कादियानी था तो इतने बड़े मदरसे की इंतज़ामिया ने अपना केस जिब्रान नासिर को क्यों दिया? उन्होंने ये क्यों नहीं सोचा कि कादियानी तो हमारे आखिरी नबी के मुनकिर हैं और हम एक काफिर से अपना मुकदमा क्यों लड़वाएं? तो बुढ़ी रकासा के मुंह पे जो है अल्लाह ताला की तरफ से यहाँ भी एक ज़बरदस्त चमाटा पड़ा है और इसका मुंह काला हुआ है, क्योंकि जिब्रान नासिर अहले सुन्नत मुसलमान है,
کئی دفعہ وہ بتا بھی چکے ہیں، مگر یہ بڈھی رقاصہ جو ہے یہ مذہبی منافرت پھیلاتی ہے۔ تو ناظرین ایک کیس اور تھا جس پہ یہ رقاصہ جو ہے مجرا ماسٹر، کیونکہ اس کا کام ہی یہ رقص کرنا، مجرا کرنا، تو جس پہ اس نے جو ہے بہت رقص کیا تھا اور بہت جو ہے شور مچایا تھا اور بڑی کھلکھلا رہی تھی کہ ایک اور کم سن بچی جو ہے وہ شوہر کے ساتھ ججوں نے جانے دیا اور ہمارے لیے ہمارے ظہیر کو جو ہے اس طرح روکا جا رہا ہے، اور جبران ناصر جو ہے بس یہ ایک ہی کیس لڑ رہا ہے کم سن مغوی بچی کا، اور اس میں بھی جو ہے جج صاحب نے شوہر کے ساتھ جانے دیا۔ تو ناظرین ہم آپ کو بتائیں کہ ایک اور دفعہ اس عورت کا منہ کالا ہوا اور ایسا زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پہ پڑا ہے کہ جس کی اس کی چیخیں نکل گئی ہوں گی۔ تو ہم آپ کو بتائیں کہ 10 نومبر کو 7 رکنی ڈاکٹروں پہ مشتمل ایک میڈیکل بورڈ تشکیل دیا گیا تھا، جس کی ایگزامینیشن ہوئی تھی خرم جاوید کاظمی، جن کی بیٹی کو جو ہے اغوا کیا گیا تھا کورنگی سے، اس کا جو ہے میڈیکل ایگزامینیشن ہوا ہے، جس میں ہڈیوں کے اور دیگر چیزوں کے انہوں نے ٹیسٹ لیے ہیں۔ تو بچی کی عمر جو ہے 14 سے 15 سال جو ہے وہ ثابت ہوئی ہے، اور بچی کے ساتھ جو ہے زیادتی کا بھی انکشاف اس میں ہوا ہے۔ تو پولیس کے مطابق یہ کہ وہ جو نکاح نامہ جس پہ وہ اچھل رہا تھا علی رضا نامی نوجوان، اور اس بچی کو جو ہے ڈرا دھمکا کے بیان دیا گیا تھا کہ میں اپنی مرضی سے گئی ہوں اور میں نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے، اور ایک وہ جمالی کر کے جو صحافی تھا جو مستقل مفرور ہے، اندرون سندھ کا ایک صحافی تھا، اندرون سندھ کے ایک اخبار کا نمائندہ، جو مستقل جو ہے اس کی بچی کے والدین کو ڈرا رہے تھے، دھمکا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ بچی بازیاب کرا دیں گے، آپ جو ہے کیس واپس لے لو، FIR نہیں کٹاؤ۔ لیکن جس طرح سے مہدی کاظمی صاحب مضبوط اعصاب کے مالک ہیں، اسی طرح سے جناب جاوید کاظمی صاحب بھی مضبوط اعصاب کے مالک نکلے، اور انہوں نے کہا کہ نہیں، میں اپنی بچی کو جو ہے در در بھٹکنے کے لیے، بازاروں میں بکنے کے لیے نہیں چھوڑوں گا۔ تو انہوں نے مستقل اسٹرگل کی، تو یہ کیس جو ہے ٹرائل کورٹ میں چلا گیا تھا، اور پھر جبران ناصر کے دبنگ قسم کے جو دلائل ہیں، جبران ناصر کی جو دھواں دھار تقریر ہوتی ہے اور وہ سارے ثبوت یوں کر کے پیش کر رہے ہوتے ہیں عدالت کے اندر، تو تمام جو دلائل ان کے سنے تھے جج صاحب نے، تو اس بچی کو جو ہے باقاعدہ میڈیکل ہوا 7 رکنی ڈاکٹرز پہ مشتمل، اور ان ڈاکٹرز نے جب اس کا 10 نومبر کو میڈیکل ہوتا ہے، اور جب ڈاکٹر نے اس کا ایگزامن کیا تو بچی کی عمر جو ہے 14 اور 15 سال کے درمیان نکلی ہے۔ تو پولیس کا یہی کہنا ہے کہ نکاح جو ہے ہوا ہی نہیں تھا سرے سے، اور ہم تو اس بچی کو بازیاب کرانا چاہتے تھے، مگر یہ جو ہے جمالی کر کے جو صحافی تھا اور ان کے جو وکیل ہیں، وہ زبردستی بچی کو یہاں سے کورٹ سے جو ہے بیان دلوانے کے بعد اپنی گاڑی میں ڈال کے لے گئے۔ تو یہ بڑی زبردست ایک پیش رفت ہے کہ بچی جو ہے اس کا بھی میڈیکل ہوا، اور بچی یہ بھی جو ہے اب اس کو بھی انشاءاللہ ماں باپ کے حوالے کیا جائے گا، اور چالان ابھی جو ہے اس کا حتمی چالان اب پولیس والے پیش کریں گے۔ تو یہ جو رقاصہ ہے اس کے منہ پہ ایسا کوئی جاندار قسم کا تھپڑ پڑا ہے کہ اب یہ میں تو بلکہ کہتی ہوں یہ رقص کرے، ڈانس کرے اور مزہ آتا ہے، جو یہ کرتی ہے پھر اس کا ایک دم الٹ ہو جاتا ہے۔ تو وہ ہمارے لیے میں تو کہتی ہوں پازیٹیو ہی ہے کہ یہ اسی طرح رقص و موسیقی کرے اور لوگوں کو اپنے مجرے دکھا کے انٹرٹین کرے، اور کچھ ہی روز بعد جو ہے وہ ہمارے لیے اچھی خبریں آتی ہیں۔ اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ بے شمار اچھی خبریں ہیں، لیکن ہمیں اپنا منہ بند رکھنا ہوتا ہے کہ ہم قبل از وقت آپ کو کچھ نہیں بتا سکتے۔ ابھی بھی بہت ساری خبریں ہیں، لیکن اس میں سب سے اہم خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ مغوی کمسن بچی کے حوالے سے جو 2 ڈاکٹر تھی سائیکائٹسٹ، جناب عظمیٰ ریاض اور ڈاکٹر عائشہ ثروت، تو ان دونوں نے جو ہے اپنی ہائی کورٹ میں رپورٹ جمع کرا دی، اور جہاں تک سننے میں آ رہا ہے کہ بچی نے برملا جو ہے اظہار لکھوا دیا ہے باقاعدہ کہ مجھے اپنے والدین کے پاس جانا ہے، اور بچی نے سب بتا دیا ہے کہ کس نے اس کے ساتھ کس طرح سے زیادتی کی۔ بچی نے یہ بھی بتایا ہے کہ جہاں بچی کو لے جایا گیا تھا وہاں بچی کے علاوہ بھی کئی بچیاں مغوی اور تھیں، یعنی کہ اب جیسے جیسے فرد جرم عائد کرنے کی تاریخ قریب آ رہی ہے تو رقاصہ جو ہے پاگل ہوئی چلی جا رہی ہے، اور پاگل پنے میں جو دل چاہتا ہے وہ باولے پنے کی حرکتیں کرتی ہے۔ اب ایک نیا کل خط سنا دکھا رہی تھی کہ یہ مہدی کاظمی کی وائف نے لکھا ہے، تو مہدی کاظمی کی وائف
क्यों लिखेंगी। और कॉमन सेंस की बात है कि ये डॉक्टर सरवत जो अभी आयशा सरवत जो अपॉइंट हुई हैं और उससे पहले जो डॉक्टर उज़मा हैं, उन्होंने तो कोई हिस्ट्री के बहाने या किसी भी बहाने से जो है मेहदी काज़मी के घर जाने की कोशिश ही नहीं की। लेकिन वो जो मेंटल डिसऑर्डर खातून थी फातिमा रियाज, जिनको इस औरत ने ही प्लांट किया था, वो क्यों गई मेहदी काज़मी साहब के घर। टेलीफोन पे भी हिस्ट्री ले सकती थी। और मेहदी काज़मी साहब की बीवी ने जो बच्ची की जो जहनी बातें थी कि इस तरह चीज़ों को भूल जाती है और इस तरह जो है मिक्सअप कर देती है चीज़ें, वही बताई थी। और ना मेहदी काज़मी बेवकूफ़ है, ना ही सायमा काज़मी बेवकूफ़ है कि अपनी राइटिंग से कोई चीज़ लिख के देंगे। ये अहमकों की जन्नत में रहती है और इसको जो फॉलो करते हैं वो इंतहाई कम अकल और शायद अकल से पैदल और जाहिल लोग हैं जो इसके इन ड्रामों में आ जाते होंगे। और वैसे तो अब इसकी व्यूवरशिप भी कम हो गई है, लोग इस पे लान तान करते हैं, इतनी गंदी गंदी इसको बातें बोलते हैं, मगर वो यही है कि इंसान को ढीठ होना चाहिए, इज़्ज़त तो आनी जानी चीज़ है। इसने हमारे लिए भी पता नहीं क्या क्या कर रही है, इतनी पागल हो गई है और किस तरह से दीवारों से टक्करें मार रही है ये औरत, और इसका ऐसे ही मुँह काला होता रहेगा। तो अच्छी अच्छी खबरें आती रहेंगी, मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने अतराफ़ में बसने वालों का सबका बहुत ख्याल रखिए, खुशियाँ बांटिए, खुशियाँ समेटिए, जालिम से नफ़रत कीजिए, मज़लूम का साथ दीजिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।